वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने माली साल 2023-24 के बजट की तैयारी का आला सतही इजलास में जायज़ा लिया। इस इजलास में वज़ीर फाइनेंस के अलावा महकूम फाइनेंस के आला अहदेदार मौजूद थे। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने बताया कि 3 या 5 फरवरी से रियासती असम्बली के बजट इजलास को मुनक्किद किए जाने का मंसूबा है। उन्होंने कहा कि इस साल का बजट 2.85 लाख करोड़ रुपए से 3 लाख करोड़ रुपए तक हो सकता है। आमतौर पर रियासती असम्बली का बजट इजलास मार्च के पहले हफ्ते में मुनक्किद होता है। ताहम गुज़िश्ता माह चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव कौमी सतह की सियासत में सरगर्म हो गए हैं, जिसके पेश नज़र BRS पार्टी को कौमी सतह पर वसअत देने के मंसूबे को जहन में रखते हुए इस मरतबा फरवरी में ही बजट इजलास मुनक्किद करने का फैसला किया गया है। खातून IAS अहदेदार के मकान में रात देर गए एक डिप्टी तहसीलदार ने घुसने की कोशिश की, जिस पर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। जुबली हिल्स इलाके की गेटेड कम्युनिटी में रहने वाली खातून IAS अहदेदार स्मिता सब्रवाल ने इस वाक़े को ट्वीट किया। बताया जाता है कि मेडचल ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाला डिप्टी तहसीलदार 45 साल आनंद कुमार रेड्डी और उसका दोस्त रात में गेटेड कम्युनिटी में वाक़ खातून IAS के मकान पहुंचे। उन्होंने सिक्योरिटी अमले से कहा कि वो स्मिता सब्रवाल के मकान जाना चाहते हैं, जिस पर उनको इस बात की इजाज़त दे दी गई। डिप्टी तहसीलदार ने कार में अपने दोस्त को छोड़ दिया। खातून अहदेदार के मकान वो पहुंच गया और उनके मकान का दरवाज़ा खटखटाया। खातून अहदेदार ने मकान का दरवाज़ा खोला तो नामालूम शख्स को देखकर हैरतज़दा हो गई। डिप्टी तहसीलदार ने उनसे कहा कि इसने 2 मरतबा उन्हें ट्वीट भी किया है और काम के सिलसिले में बात करने के लिए उनके पास आया है, जिस पर खातून अहदेदार ने फौरी तौर पर सिक्योरिटी अमले को चौकस किया, जिन्होंने डिप्टी तहसीलदार को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने कार को जब्त कर लिया और उसके दोस्त को भी गिरफ्तार कर लिया। स्विट्ज़रलैंड के दावोस शहर में मुनक्किदा आलमी माशी फोरम के जरिए रियासती हुकूमत ने रियासत में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी को राग़िब करने में कामयाबी हासिल की है। रियासत में सरमायाकारी के लिए मुख्तलिफ कंपनियों को तरगीब दी गई है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी महकमे IT जयेश रंजन की क़यादत में टीम ने इस सिलसिले में मसाई की है। फोरम के इजलास के 4 दिनों के दौरान 52 बिजनेस मीटिंग्स, 6 गोल मेज इजलास और 2 पैनल मुबाहिसे हुए। साथ ही तेलंगाना के लिए 21,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी की भी यकीन दहानी मुख्तलिफ कंपनियों की जानिब से करवाई गई। BSP के रियासती सरबराह RS प्रवीण कुमार ने इल्ज़ाम लगाया है कि पार्टी के प्रोग्रामों को प्रगति भवन या फिर फार्म हाउस में मुनक्किद किया जा रहा है। MLA के हामियों को रकम देने वालों को ही दलित बंधु स्कीम में शामिल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि 2 लाख अफराद ने SC कारपोरेशन के तहत दरख्वास्त दाखिल की है ताकि माली इमदाद मिल सके, लेकिन एक भी फ़र्द को माली इमदाद नहीं दी गई है। उन्होंने करीमनगर में दौरा किया। इस मौके पर मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत कई लाख करोड़ रुपए की मखरूज हो गई है। BRS की रुकन कानून साज कौंसिल की कविता ने कहा है कि मुलक ज़िले के अवाम के लिए दवाखाने का काम किया जा रहा है। आने वाले तालीमी साल से मुलक में मेडिकल कॉलेज की क्लासेस शुरू हो जाएंगी। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि टीचिंग हॉस्पिटल में तमाम असरी सहूलियात होंगी। उन्होंने मुलक में सम्मक्का सारम्मा जात्रा को कौमी त्यौहार का दर्जा देने का मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना की तश्कील के बाद से ये मुतालबा किया जाता रहा है। मुल्क में हर 2 साल में एक मरतबा ये जात्रा मुनक्किद की जाती है। रियासत भर में असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग का इम्तिहान हुआ। करीमनगर के 2 कॉलेजेस में ये इम्तिहान मुनक्किद हुआ। इम्तिहानी मरकज़ को ताख़िर से आने पर 11 तलबा को इम्तिहानी मरकज़ में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी गई। इम्तिहान तहरीर करने से महरूम तलबा ने अफसोस का इजहार किया तो बाज़ तालिबात अश्कबार हो गईं। मौलाना सलमान नदवी ने कहा है कि यकसा सिविल कोड अगर बनाया जाता है तो इसके कवानीन शरीयत इस्लामी से लिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर में शरीयत इस्लामी से रोशनी हासिल की गई है, जिसके ज़्यादातर हुकूक़ शरीयत से लिए गए हैं। जब भी कोई कानून मुनसिफाना या मसावत पर मबनी होगा, इस पर शरीयत की छाप होगी। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए वाज़ेह किया कि हिंदुस्तान में यकसा सिविल कोड बनेगा।
جرائم سے پاک معاشرے کی تعمیر کے لیے قانون بنانے والے اسلامی شریعت سے استفادہ کریں گے. اس طرح یونیفارم سول کوڈ میں شریعت کی چھاپ ہوگی. ہندوستان میں ہندوتوا کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کا پرچار غلط انداز میں کیا جا رہا ہے. رکن اسمبلی ہری پریا نائک نے کہا ہے کہ موازات اور ٹاؤنز کی ترقی کے لیے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ مساعی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھدرادری گتاگوڑم ضلع کے ایلندو میں ترقیاتی کاموں کا جلد افتتاح کیا جائے گا. سڑکوں کے کام، مشن بھاگیرتا کے کاموں کو بھی مکمل کیا جائے گا. آنے والے مہینے کی 10 تاریخ کو وزیر تارک راما راؤ کے ہاتھوں بس ڈپو کا بھی افتتاح عمل میں آئے گا. سدرن ٹریولز کی جانب سے قومی اور بین الاقوامی سیاحوں کے لیے میگا آفر دیا گیا ہے. کووڈ کے بعد ایک مرتبہ پھر بڑے پیمانے پر آفرز کے ساتھ ہالیڈے مارٹ کا آغاز کیا گیا ہے. سیاح اپنی پسند کے مقام پر روانہ ہو سکتے ہیں، جس کی مناسبت سے پیکیجز دیے جا رہے ہیں. آندھرا پردیش، تلنگانہ، کرناٹک، کولکتہ، چھتیس گڑھ میں ہالیڈے مارٹ کا آغاز کیا جا رہا ہے. مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کہا ہے کہ طلبہ سرکاری اسکولز میں تعلیم حاصل کرنے کو توہین نہ سمجھیں بلکہ اسے عظیم موقع سمجھیں، کیونکہ ملک کی کئی اہم شخصیات نے اپنے بچپن میں سرکاری اسکولز میں تعلیم حاصل کی ہے. انہوں نے پریکشا پہ چرچا پروگرام کے سلسلے میں طلبہ کو مفید مشورے دیے. انہوں نے کہا کہ امتحانات سے پہلے طلبہ کسی بھی قسم کے دباؤ کو محسوس نہ کریں بلکہ امتحان سے پہلے اپنے اندر کے خوف کو باہر نکالیں. ورنگل ضلع کے حسن پرتی منڈل میں ایک انجینئرنگ کالج کے گرلز ہاسٹل میں چوری کی واردات پیش آئی. طالبات نے الزام لگایا کہ چوروں نے ہاسٹل میں داخل ہو کر موبائل فونز اور لیپ ٹاپس کی چوری کر لی. انہوں نے پولیس سے کی گئی شکایت میں کہا کہ 4 دنوں کے وقفے کے دوران چوری کی یہ وارداتیں پیش آئیں. ان طالبات نے ان کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کالج کے سامنے دھرنا بھی دیا. ورنگل کے کالج میں چوری کی واردات میں ملوث چوروں کو پولیس نے گرفتار کر لیا. یہ چور رات میں چوری کرنے کے بعد گرلز ہاسٹل کے باتھ روم میں چھپ گئے تھے. پکڑے جانے کے خوف سے صبح میں وہ فرار ہو گئے، تاہم پولیس کی جانب سے ان کا پیچھا کیا گیا. اسی دوران یہ چور زرعی بولی میں کود گئے. پولیس نے ان کو زرعی بولی سے نکالتے ہوئے گرفتار کر لیا. وزیر داخلہ محمد محمود علی اور وزیر خزانہ ہریش راؤ کے ہاتھوں بشیر باغ روڈ پر کیپٹل ملٹی کیوزین ریسٹورانٹ کا شاندار افتتاح عمل میں آیا. شہر حیدرآباد کے علاقے حیدر گوڑا اولڈ MLA کوارٹرز کے روبرو کیپٹل ملٹی کیوزین ریسٹورانٹ کا ریاستی وزراء محمد محمود علی اور ہریش راؤ نے افتتاح انجام دیا. اس افتتاحی تقریب میں رکن اسمبلی چار مینار ممتاز احمد خان کے علاوہ اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے صدر نشین محمد امتیاز اسحاق و دیگر نے بھی شرکت کی. مرکزی وزیر برائے قبائلی امور ارجن منڈا ناگوبا جترا میں شرکت کے لیے بذریعہ ہیلی کاپٹر روانہ ہوئے ہیں. ریاست تلنگانہ کے ضلع عادل آباد میں ناگوبا جترا کا انعقاد عمل میں آ رہا ہے. ناگوبا جترا کو ریاست تلنگانہ کے دوسرے سب سے بڑے قبائلی تہوار کے طور پر منایا جاتا ہے. یہ جترا 21 تا 24 جنوری تک منعقد کی جائے گی. مرکزی وزیر ارجن منڈا سمیت کریم نگر BJP رکن پارلیمان بنڈی سنجے کمار اس جترا میں شرکت کرنے کے لیے بذریعہ ہیلی کاپٹر شمشاباد ایئرپورٹ سے روانہ ہوئے ہیں. BJP قائدین کیسلا پور پہنچنے کے بعد قبائلی دیوتا ناگوبا کا درشن کریں گے اور ٹرائبل لیڈرز کے ساتھ مختلف سرگرمیوں میں حصہ بھی لیں گے. اتوار کی شام مرکزی وزیر اور BJP تلنگانہ پریزیڈنٹ شہر حیدرآباد واپس لوٹ جائیں گے. مرکزی وزیر برائے سیاحت کشن ریڈی نے رنگولی مقابلے میں جیتنے والی لڑکیوں اور خواتین کو انعامات سے نوازا. شہر حیدرآباد کے علاقے حمایت نگر میں مقامی افراد کی جانب سے رنگولی مقابلے منعقد کیے گئے، جن میں خواتین اور لڑکیوں نے حصہ لیتے ہوئے رنگولی ڈیزائن تیار کیے. مرکزی وزیر کشن ریڈی نے اس پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور مقابلہ جیتنے والوں کو انعامات سے نوازا، ان کی حوصلہ افزائی کی. صاحبزادہ ویلفیئر فاؤنڈیشن نے مرحوم مکرم جاں بہادر کو خراج عقیدت پیش کیا ہے. صاحبزادہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے جنرل سیکرٹری صاحبزادہ میر قادر علی خان، صاحبزادہ میر طاہر علی خان، صاحبزادہ فیض محمد صدیق علی اور جمعیت صاحبزادگان نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کا انعقاد کیا اور مرحوم مکرم جاں بہادر کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے ان کے لیے دعائیں مغفرت کی. اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے صاحبزادہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ذمہ داران نے انہیں درپیش مختلف مسائل، اراضیات پر کیے جا رہے قبضوں و دیگر سے بھی تفصیلی طور پر واقف کروایا.
हिंदुस्तान में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 140 केसेस दर्ज किए गए हैं। एक्टिव केसेस की तादाद 1960 हो चुकी है। मरकजी वजारत सेहत के मुताबिक कोरोना केसेस की कुल तादाद 4,46,81,921 रिकॉर्ड की गई है। 24 घंटों में मेघालय और गुजरात में एक अमवात के साथ मरने वालों की तादाद 5,30,733 हो चुकी है। यौमिया मुस्बी शरह 0.10%, हफ्तावार मुस्बी शरह 0.08% रिकॉर्ड की गई है। महकमा सेहत के आदाद शुमार के मुताबिक 24 घंटों के दौरान कोरोना केसेस में 20 केसेस का इजाफा भी हुआ है। इस बीमारी से कुल 4,41,49,228 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। नतीजतन सेहतयाबी की शरह 98.81% पर बरकरार है, जबकि अमवात की शरह 1.19% दर्ज की गई है। हिंदुस्तान में जारी कोरोना टीका अंदाजी मुहिम के जरिए 220,28,00,000 अफराद को कोरोना टीका दिया गया है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।